बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं चैनल हकीम सुंदरी को। मैं आपकी खिदमत में अक्सर सेहत के हवाले से, इलाज मुआलजे के हवाले से दोस्तों की खिदमत में हाज़िर होता रहता हूँ। आज मेरे दोस्तों, उन दोस्तों ने व्हाट्सएप पर पैगाम दिया था कि हकीम साहब, सोते हुए मुंह से पानी निकलता है। या फिर एक दोस्त ने कहा कि हकीम साहब, मुझे हिचकी बहुत लगी हुई है। तो दोस्तों, आज मैं आपके लिए इस तरह का बहुत ही प्यारा सा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। आज की वीडियो आप दोस्तों के लिए बहुत अहम है। इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। पहले मैं चाहता हूं कि इस वीडियो के अंदर जो मैं आपको नुस्खा बताऊं, उसका जो फ़ायदा है पहले मैं वो आपको बता दूं, ताकि आप इस वीडियो को आखिर तक देख सकें। इसका मैं आपको मुकम्मल इलाज बताऊंगा। आप चाहें तो घर में या अपने करीबी किसी भी मुस्तनिद हकीम साहब से ये नुस्खा तैयार करवा सकते हैं। बहुत आसान सा नुस्खा है। पहले आप इसके फ़वाइद सुन लें। दोस्तों, जिन दोस्तों को भूख नहीं लगती, सारा दिन उनको काम भी करते हैं, पेट भी खाली होता है, लेकिन उनको खाने को दिल नहीं चाहता। अगर खाने को दिल करता है तो भूख नहीं लगती। इस तरह की उनकी बॉडी की, जिस्म की पोजीशन होती है। या फिर हरारते अजीज़ी जो है कम हो जाती है। अगर आप चाहते हैं कि हरारते अजीज़ी बढ़ जाए तो ये नुस्खा, ये वीडियो आपको बहुत फ़ायदेमंद साबित होगी। अक्सर दोस्त जो हैं सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो उनकी दिल की धड़कन जो है ना, वो बहुत तेज़ हो जाती है। या वज़न उठाने से 10-15 किलो वज़न उठाकर 10-15 कदम ही अगर आप चलेंगे तो आपकी दिल की धड़कन जो है वो बहुत तेज़ हो जाएगी। या फिर आपका मैदा जो है वो बहुत ही कमज़ोर है। अक्सर दोस्तों को देखा है, उनको हिचकी लग जाती है, कब्ज़ के मरीज़ बहुत ज़्यादा होते हैं, या फिर पेट में दर्द होती है। अगर आप सो जाते हैं, सोते हुए मुंह से पानी निकलता रहता है, राल बहती रहती है, तो दोस्तों इससे अच्छी दवा आपको कोई नहीं मिलेगी। दोस्तों, ये नुस्खा बहुत ही कमाल का है। मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको इस तरह की दवा की ज़रूरत है तो फिर आपने इस वीडियो को आखिर तक देखना है। ये एक मुजर्रब तरीन नुस्खा मैं आपको बताने जा रहा हूँ। तो मेरे भाइयों, कुछ लोग जो ऐसे होते हैं, उनकी आदत बन जाती है बग़ैर तहकीक के वो व्हाट्सएप पर आते हैं और बेजा सवाल करने शुरू कर देते हैं। तो दोस्तों, आज की वीडियो आप दोस्तों के लिए बहुत ही अहम है, बहुत ही इस्लाही वीडियो है। दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपको इस तरह का नुस्खा मिलता रहे तो फिर इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। बहुत ही कमाल का हम आपके लिए वीडियो लेकर हाज़िर हुए हैं। मैं चाहता हूं कि आपको इस नुस्खे के अज्जाए तरकीबी बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल हकीम सुंदरी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि आपको हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन फौरी मिलता रहे। तो मेरे भाइयों और मेरी बहनों, आपने स्याह ज़ीरा लेना है 1 पाव।
اس کو آپ نے انگوری سرکے کے اندر مدبر کر لینا ہے۔ برگ سداب آپ نے 100 گرام لے لیے، پھر سونڈ جو ہے یہ بھی آپ نے 100 گرام لے لیے، فل دراز اور فل سیاہ یہ آپ نے 50 گرام یعنی ایک شٹانک لینی ہے۔ کرفس 50 گرام لینی ہے، اور پودینہ جو ہے خشک کیا ہوا یہ آپ نے 50 گرام لینا ہے۔ تیز پات یہ پتے ہوتے ہیں یہ بھی آپ نے 50 گرام لینی ہے۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں آپ نے ان کو کوٹ پیس لینا ہے، باریک پاؤڈر کر لینا ہے۔ مثل میدا کے کرنے کے بعد اس کے اندر 3 گنا زیادہ خالص شہد ڈال کر اس کو مکس کر لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں اب یہ ایک معجون سی بن جائے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں تو اس کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں تو اس کے اندر 100 عدد جو ہے ورق نکرا بھی مکس کر دیں، تو یہ بہت خوبصورت لگے گی جب آپ بوتل میں یا شیشی میں ڈالیں گے۔ تو میرے بھائیوں خالی پیٹ یا کھانے کے 10-15 منٹ بعد آپ نے اس کو کھانا ہے۔ تو میرے بھائیوں 1 ٹی سپون کھا کر اوپر سے تازہ پانی آپ نے پی لینا ہے۔ تو میرے بھائیوں حرارت عزیزی کو بہت بڑھانے والی دوا ہے، اس سے بھوک بہت لگتی ہے۔ اگر آپ کی دل کی دھڑکن تھوڑی سی بات پر دھڑکن تیز ہو جاتی ہے تو یہ نسخہ ضرور آزمائیں۔ اگر آپ کو منہ سے رال بہتی ہے یا پھر منہ سے پانی نکلتا ہے تو اس کو ضرور آزمائیے، اس سے اچھی دوا آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گی۔ تو میرے دوستو یہ بڑے حکماء کرام کا مجرب ترین نسخہ ہے، اس کو بنائیں اور استعمال کریں، یا پھر اگر آپ پارسل منگوانا چاہتے ہیں تو یہی نسخہ ہمارے دواخانہ پر تیار بھی ملتا ہے۔ تو میرے بھائیوں اگر آپ چاہتے ہیں یا کوئی آپ کا دوست یا آپ پھر کسی ایسی موذی مرض میں مبتلا ہیں جس کی وجہ سے آپ بہت پریشان ہیں، تو پہلے اپنی مرض کی تشخیص کروائیں، اپنا مکمل ٹریٹمنٹ کروائیں، اپنا مکمل علاج کروائیں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ تو دوستو آج کی ویڈیو اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک ضرور ٹھوک کر جائیے گا، اور اگر آپ نے ہمارا چینل حکیم سندروی سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی سبسکرائب ضرور کیجیے گا، بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوری ملتا رہے۔ اب ہم دوبارہ حاضر ہوں گے آپ کے لیے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ جو یقیناً آپ کو بہت پسند آئے گی۔ اللہ حافظ۔